बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू स्टोरी मैन चैनल देखने वालों को खुश आमदीद। हाजरा मेरी सहेली थी। हम दोनों एक ही मोहल्ले में रहते थे तो उनके घर में आना जाना लगा रहता था। अम्मी भी मुझे हाजरा के घर जाने से मना नहीं करती थी क्योंकि वो बहुत ही अच्छी लड़की थी और फिर उसके अब्बू भी इमाम मस्जिद थे। अम्मी मुझसे कहा करती थी कि तुम नेक लोगों की सोहबत में रहकर नेक हो जाओगी। अम्मी को यूं तो मेरी हर दोस्ती पर एतराज़ हुआ करता था, मगर वाहिद हाजरा थी जो अम्मी की पसंद थी। मोहल्ले में भी मौलवी साहब के बहुत इज्जत थी। लोग उनकी हर बात पर अमल किया करते थे। मौलवी साहब बेटियों से मोहब्बत करने पर बड़ा ज़ोर दिया करते थे। जुम्मा के हर खुतबे में वो 10 मिनट बेटियों से मोहब्बत करने की तलकीन किया करते थे। उनकी खुद 5 बेटियां थीं, बेटा कोई नहीं था, मगर मजाल है जो कभी किसी ने उनके मुंह से किसी किस्म का कोई शिकवा सुना हो। वो उठते बैठते अल्लाह का शुक्र अदा किया करते थे कि अल्लाह ने मुझे बेहतरीन से नवाज दिया है। मौलवी साहब की बातों का असर ही था कि हमारे मोहल्ले में सभी लोग अपनी बेटियों से बड़ी मोहब्बत करने लगे थे। एक दिन हाजरा स्कूल से आई तो वो बड़ी उदास थी। उसकी आंखों में आंसू थे। मैंने वजह पूछी तो मेरे गले लगकर फूट फूट कर रोने लग गई। मुझसे बोली, सना तुम ही बताओ, जब मेरे अब्बू दूसरी शादी कर लेंगे तो हम बहनों का क्या होगा। मैं बोली, खुदा ना खास्ता तुम्हारे अब्बू दूसरी शादी क्यों करने लगे, वो तो बहुत अच्छे इंसान हैं, तुम्हारी अम्मी से बड़ी मोहब्बत करते हैं, वो कभी भी दूसरी शादी नहीं करेंगे। तब हाजरा कहने लगी, सना मसला ये है कि मेरी अम्मी ने ही अब्बू से कहा है कि वो दूसरी शादी कर लें। अम्मी ने तो अब्बू को अपने सर की कसम भी दे दी है कि कहती हैं कि मौलवी साहब मैं आपको बेटियों के सिवा कुछ नहीं दे पाई, आप दूसरी शादी कर लें। मुझे उम्मीद है कि दूसरी औरत से आपको बेटा हो जाएगा। अब्बू कहने लगे, कैसी बातें करते हो फातिमा, तुम्हें इल्म नहीं है कि औलाद तो मर्द की किस्मत की होती है। अल्लाह ने मेरी किस्मत में 5 हीरे लिखे थे, मुझे और क्या चाहिए। अम्मी कहने लगी, मुझे पता है दिल ही दिल में आपको भी एहसास होता होगा कि आपका कोई बेटा नहीं है। ये सब तो आप मुझे बहलाने के लिए कहते हैं। अब तुम ही बताओ, सना के अब्बू दूसरी शादी कर लेंगे। मैंने सुन रखा है कि मर्द दूसरी शादी करके बदल जाते हैं। मैंने हाजरा को समझाया कि ऐसा कुछ भी नहीं है, तुम बिला वजह दिल ख़राब मत करो। मेरी बातें सुनकर हाजरा को थोड़ी सी तसल्ली हुई। स्कूल से छुट्टी के बाद जब मैं घर आई तो मेरी आंखों के सामने उदास हाजरा की सूरत फिरती रही थी। मेरा घर में भी दिल नहीं लग रहा था। इसीलिए मैं अम्मी से बोली कि मैं ज़रा देर के लिए हाजरा के घर जा रही हूँ। मेरी बात सुनकर अम्मी ने मुझे घूर कर देखा। वो कहने लगी, सना तुम 8वीं जमात में हो गई हो, छोटी बच्ची नहीं हो जो यूं मुंह उठाकर कहीं भी चल पड़ती हो। मुझे इल्म है कि हाजरा अच्छी लड़की है, उसके घर आने जाने पर मुझे कोई किसी किस्म का कोई एतराज़ भी नहीं है, अगर फिर भी तुम्हें सड़क से गुजर कर ही जाना पड़ता है। लोग तरह तरह की बातें करते हैं। मैं बोली, अम्मी हाजरा स्कूल में बड़ी परेशान थी, उसका दिल बहलाने जा रही हूँ। अम्मी बोली, क्यों, उसे क्या हुआ था, उसकी तबीयत तो ठीक है ना। मैं बोली, अम्मी मुझे इल्म नहीं है कि मुझे ये बात आपके सामने करनी भी चाहिए या नहीं। दरअसल हाजरा की अम्मी मौलवी साहब पर ज़ोर दे रही हैं कि वो दूसरी शादी कर लें, शायद उनके यहाँ लड़का पैदा हो जाए। तुम अपनी उम्र देखो और अपनी बातें सुनो, तुम्हें शर्म आनी चाहिए ये सब कहते हुए। जरीना पर तो मुझे भरोसा था कि वो अपनी औलाद की अच्छी परवरिश कर रही होगी, मगर अफसोस हो रहा है ये सब सुनकर। मेरे बेटों को देखो, वो कितने सुलझे हुए हैं। वो मेरे साथ घर से बाहर निकलते हैं तो लोग मुझे दाद देते हैं कि मैंने अपने बच्चों की परवरिश बहुत अच्छे तरीके से की है। मेरे बेटे अच्छे हैं क्योंकि वो मेरे साथ पूरा दिन गुजारते हैं। और एक तुम हो, तुमने मेरी बेटी की कितनी बुरी तरबियत की है। इतनी सी उम्र में मेरी दूसरी शादी और बेटे होने की बातें कर रही है। अब्बू अम्मी को डांट रहे थे, जबकि ये सब बातें सुनकर अम्मी का चेहरा तो उतर ही गया था और मैं भी नज़रें चुरा गई थी। अब्बू बड़ी देर खड़े अम्मी को बुरी बुरी बातें सुनाते रहे थे, फिर सर झटक कर घर से बाहर निकल गए थे।
ابو کے جانے کے بعد میں امی کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ میں بولی، امی ابو میرے ساتھ ایسا سلوک کیوں کرتے ہیں؟ انہیں میں اچھی کیوں نہیں لگتی؟ امی نے بڑے دکھ سے میرے چہرے کی جانب دیکھا، پھر میرے سر پر پیار دے کر کہنے لگی، تمہارے ابو کو چوتھی دفعہ بھی بیٹا ہی چاہیے تھا، مگر جب تم پیدا ہوئی تو بہت ناراض ہوئے تھے۔ کہنے لگے، اللہ نے مجھے 3 بیٹے دے دیے، چوتھی بار بھی بیٹا ہی ہو جاتا تو اللہ کے خزانوں میں کون سی کمی آ جاتی؟ تمہارے ابو کو لڑکیاں پسند نہیں ہیں۔ میں بولی، امی ابو کو بیٹیاں اچھی کیوں نہیں لگتی؟ بیٹیاں تو اللہ کی رحمت ہوتی ہیں۔ میری بات سن کر امی ہنسی تھی۔ ان کا ہنسنا بھی عجیب تھا، آنکھوں میں آنسو تھے اور چہرے پر مسکراہٹ۔ کہنے لگی، جو اللہ کی رحمت کو اچھا نہیں سمجھتے پھر یہ چیز ان کے لیے زحمت بن جاتی ہے۔ تم دل پر مت لیا کرو، یہ سب باتیں ہر شخص اتنا خوش نصیب نہیں ہوتا کہ اللہ اور اس کے رسول کی پسندیدہ چیز بیٹی کو اپنا سکے۔ میرے چہرے کی خوبصورتی دیکھ کر امی کہنے لگی، تم کیوں پریشان ہو رہی ہو؟ تم جاؤ اپنی سہیلی کے گھر، اس کے دل کو بہلانے کی کوشش کرو۔ میں نے سر ہلا دیا اور گھر سے نکل آئی۔ ہاجرہ کا گھر میرے گھر سے قریب ہی تھا، چند منٹ میں ہی میں اس کے گھر پہنچ چکی تھی۔ میں ہاجرہ کے گھر گئی تو وہ مجھے بہت خوش نظر آ رہی تھی۔ میں اس سے بولی، کیا بات ہے ہاجرہ؟ صبح اسکول میں تو تم بہت اداس تھی اور اب اتنی پرسکون کیسے ہو گئی؟ اس نے میرا ہاتھ پکڑا اور کہنے لگی، آ جاؤ چھت پر، میں تمہیں ایک بات بتاتی ہوں۔ میں اس کے ساتھ چھت پر چلی گئی تو وہ کہنے لگی، ثنا میرے ابو نے دوسری شادی سے انکار کر دیا ہے۔ انہوں نے امی سے کہا ہے کہ میرا سب کچھ تم ہی ہو، میں دوسری شادی کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا، اور اگر تم نے مجھ پر دباؤ ڈالا یا مجھے مجبور کرنے کی کوشش کی تو میں گھر چھوڑ کر چلا جاؤں گا، لیکن میں دوسری شادی نہیں کروں گا۔ ابو کی باتیں سن کر امی بھی بہت خوش ہوئیں اور ہم سب بہنیں بھی بہت خوش ہیں۔ اس کا یہی مطلب ہے کہ ابو ہم سب سے بہت پیار کرتے ہیں اور انہوں نے بیٹے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں مسکرا کر بولی، ہاں ہاجرہ، تم لوگ تو بہت خوش نصیب ہو، یہی لگتا ہے کہ تمہارے ابو تمہاری امی سے بہت محبت کرتے ہیں۔ ہاجرہ نے اس بات پر سر ہلایا تھا۔ یہ بات کہہ کر میں ہنسنے لگی تھی۔ میری نظروں کے سامنے ابو کا چہرہ گھوم گیا تھا۔ اگر انہیں اس بات کا پتہ چل جاتا کہ میں اپنی سہیلی سے یہ کہہ رہی تھی کہ تمہارے ابو تمہاری امی سے محبت کرتے ہیں تو مجھ پر قیامت بیت جاتی، مگر میں بھی کیا کرتی؟ یہ پیار اور محبت تو کسی کے چھپانے سے نہیں چھپتے، یہ تو محسوس کیے جاتے ہیں، یہ تو احساس کا نام ہے، یہ کوئی بری بات تو نہیں ہے۔ نہ جانے میرے ابو ایسی باتیں میرے منہ سے سن کر غصہ کیوں کرنے لگ جاتے ہیں۔ ہاجرہ کا موڈ اب اچھا ہو گیا تھا، ہم دونوں ہی خوش تھے اور ہنسی مذاق کر رہے تھے۔ تبھی سیڑھیوں میں سے کسی کے اوپر جانے کی آواز آئی تھی۔ ہاجرہ نے میری طرف گھبرا کر دیکھا تھا، وہ کہنے لگی، کہیں آپی تو نہیں آ گئی؟ تبھی ہاجرہ کی آپی کی گرجدار آواز سنائی دی۔ وہ چھت پر آ چکی تھی، وہ چادر میں سرتاپا چھپی ہوئی تھی۔ اس نے گھور کر ہاجرہ کو دیکھا اور کہنے لگی، تمہیں شرم نہیں آتی؟ چھت پر کھڑی ہو کر ہنسی مذاق کر رہی ہو، یہ شریف لڑکیوں کی حرکتیں نہیں ہوتی، جلدی سے تم دونوں نیچے اترو نہیں تو میں تھپڑ ماروں گی۔ اتنا کہہ کر وہ نیچے چلی گئی تھی۔ ہاجرہ نے گھبرا کر میری جانب دیکھا تھا، وہ کہنے لگی، ہاں ثنا آ جاؤ، ہم نیچے چلتے ہیں، آپی بہت غصے میں ہے، ہماری دھلائی نہ کر دیں۔ میں ہاجرہ کے ساتھ نیچے آ گئی اور پھر اپنے گھر واپس چلی گئی تھی۔ مجھے ہاجرہ کے گھر میں فقط اس کی بڑی بہن اچھی نہیں لگتی تھی، وہ ہر وقت ہی غصے میں رہتی تھی اور ہمیں گھورتی رہتی تھی۔ ہم اونچی ہنسی ہنس دیتے تو وہ ڈانٹ دیتی، ہم کوئی مزاحیہ بات کر دیتے تو وہ غصہ ہو جایا کرتی تھی، اسی لیے وہ مجھے بالکل بھی اچھی نہیں لگتی تھی۔ میں گھر آئی تو میرا چہرہ اترا ہوا تھا۔ امی کہنے لگی، کیا ہوا ثنا؟ کیا مولوی صاحب دوسری شادی کرنے لگے ہیں؟ تم بہت پریشان محسوس ہو رہی ہو۔ میں نے نفی میں سر ہلا دیا۔ دوسرے پارٹ کا انتظار کیجیے۔ بہت شکریہ۔
ہے۔